अस्सलामुअलैकुम ग्रानो कतनको मात वही परीश खान तासो गोरे पखैर पख्तूनख्वा पहम पश्तो मन ग्रानो कतनको एज यूजुअल तासो पर खिदमत के ज और मा पूरा टीम दे वक्त हाजिर यू नवे एनर्जी सरा नवे फ्रेश मूड सरा और डेर जखो कलर्स हम तास ताचोन तास सबह वक्ती वक्ती चिकलमा तो गुरु नो तासो हम लग फ्रेश फील को ग्रानो कतनको प्रोग्राम बागाज को यो बड़े शांत खबर न एज यूजुअल हमेशा बड़े शांत खबर न प्रोग्राम स्टार्ट को मखनन यो डेर अहम तास सर इन्फॉर्मेशन शेयर कवाना वाणमा ग्रानो कतनको दा खबर बको यो वायरस रागला चकम जरसूमा वर्तवा यो वक्त यो जरासीम गोंदे दा चकम दा सफा उबो के पातकीगी नो दा चकम वायरस ता ओस अवल खुदा अमेरिका चे चकम दा मखे तरागला खो ओस तास तो वाय मन ओस पाकिस्तान चे हम शात तवरोचे मतलब दा तकरीबन 55 जवल लाहौर चे हम दा वायरस या कम जरसूमा दा मखे तरागला दा सिंगर अगला दा और दा ढेर ज्यादा खतरनाक जरसूमा दा दे सरा विद 3 or 4 days चकम दा इंसान चकम दा डेथ वाक़या शी अगदा से वाक़या की शी ज़का चिदा के बारे चिदा फिलहाल चकम नवे जरासीम राजी हम दा से शहर आसी इलाज हम ज़ाहिरी खबर दा फौरी तौर माने खो नहीं नो दा चकम जरासीम दा उस दे वक्त लाहौर चे यो केस मखे तरह गले दा यो कस वो चकम बॉडी बिल्डिंग पेशे सरख ताल्लुक वो बलगा ट्रेनिंग हम वर्क वाले नो माशाल्लाह फिजिकली ज़ाहिरी खबर दा फिट ही नो स्विमिंग पूल के स्विमिंग का वाले और ग्रानो कतन को अगा जरसूमे चकम दा टाइम तपक मांदे अटैक करा दा और दा जरसूमा वाई सफ़ा उबो थ्रू चकम दा खुले ला से डायरेक्ट चकम दा मगज़ तखीज़ी और बिया सर चे शदीद दर्द महसूस चे मतलब दी चकम सिम्टम्स दी अगर दादी चे सर चे देर ज़्यादा शदीद चकम दा होता मतलब दर्द महसूस ची अगे न पस चकम दा अगर कसे बोत ले हस्पताल ता और बिया चकम दा टेस्ट महसूस अगे चे दा चकम दा निगलेरिया चकम जरसूमा दा अगर बाकायदा क्लियर ले चे दा उस पाकिस्तान चे हम दा चकम जरासीम दा पातकी दा हम उस पैदाश हुए नो मोस्टली द जरासीम हवाई सुदा मुआम दा जरसूमा चकम दा सफ़ाउ बो के पात कीगी और बिल कसे खबरों को कस चकम दा तकरीबन अस्पताल तलाड़ा दरे चलो रोज तकरीब सर चे शदीद दर्द लवजे अगा मतलब अगर दर्दूनो चकम दा ताबे न लावड़ा बेग न पस अगा वफात हुए नो दा चकम जरासीम दी या दा चकम गंद या मसला हो दा बिल यो वायरस मखे तराले दा हम खतरनाक दा नो बराई मेहरबानी तासो जो खास दा रिक्वेस्ट कवना वाड़ा में चकल हम तासो दा उबो इस्तेमाल वे यानी खपल चकम दा टैंकई वाली उबदी कोर के तक मोर की टैंकई के ना छत माने हम टैंकई लांदे हम टैंकई नो बराई मेहरबानी काल के सिर्फ यो वाला तक टैंकई तासो मा वॉश कवे बल्कि दोदरे वाला टैंकई वॉश कवे और कोशिश करो कि कम से कम 50% चकम दागी तासो क्लोरीन इस्तेमाल हो के जका टैंकई उबो चकम दिया का सफाशी और बिल कज़ खबर औ कमा नो कम चकम दा मुस्कले वाले उबदी यानी कि दा चकम जरसूमा दा सफा उबो के पाता कीजिए दे अफजाइश चकम दा सफा उबो कीजिए नो बराई मेहरबानी चकम तासो स्कलो वाली उबदी या चकम उबो चकम तासो गी मांदे औदास कवे यानी वजू कवे आखा उबो चकम दा इस्तेमाल नावल प्लीज़ चकम दा अवल लाजमी बॉयल कवे बिया इस्तेमाल आवे बिकॉज दा चकम जरासीम दा अमेरिका ना पास उस पाकिस्तान के हम पाता कीगी सफ़ा उबो के पाता कीजिए और बाहर कोशिश करी दा स्विमिंग पूल्स ल या चकम दा बाहर मुर तालाबुनो क्या ख्वा दे ख्वा नहाओ की जो और दा स्विमिंग को नो दे न प्लीज़ चकम तासो लिशको गोरेजो के दा लंबिदा बाहर बंद को कोरोनो के लाम्बो और कोशिश दा को चखपल टैंकिया ने हम सफ़ा सातो बिकॉज दगा मरस चकम द फिलहाल खो ओ सपोरे च इलाज मखे तला नदर आगल है जका च एकदम च वायरस रशी या बीमारी राशि नो वाल एकदम इलाज मुमकिन नहीं जका का चकम तकरीबन देश का उम्र वो और बाकायदा ट्रेनर वो मतलब अगर जिम च बाकायदा ट्रेनिंग और दारी खबर द नो फिजिक पर हम डिर खई च आगा चकम दा खपल जान की बाजी हराव कवल अशी नो मुंग से शयू नुगरान को तन को बराए मेहरबानी एहतियात के जका च जान है तो जहान है प्रोग्राम में बाकायदा ब्याह जवाइम चे आगाज को जका चे मासरा सकी हमें और जकी हमेशा पशान मुंगता मज़ेदार आगोंदे चकम दा रेसिपी राड़ी और सरा का खबर हो कमा नो खबर बकोमा चे जकी चकम दा राजमूल तराड़ी मज़ेदार आगोंदे रेसिपी और जकी हमेशा नवे रेसिपी राड़ी खुनामुन हम नवी वर्क खैर वर बस जकी तस तड़ी बसी बोर सरोकू और अगर तबा हर कले हुआ यू सब लगदा से दमा वाखला मज़ कचे खैर माँ उस जहन चरातला चे जकी दा नौ वशे दा वशे माँ कोच दर्द दा जड़ा शवे दा जवान ज फुल यम दा से मच ज दे खस्ता और जवान है मखो बस अखपोर भी कला कला दर्द दुशी ज कचे नाजक डेरे साथ
زکی ته زه پر ازا نمبر نه ورکوم چې زکی هم خبرې وکړي. خیر نه هو زکی ته هر کلی وایو ګډ مارننګ ورته وایو پته نه کچھ آیا زکی نن موږ ته کومه ریسیپي راوړې ده. سلامونه زکی. وعلیکم سلام، څنګه تاسو خیر؟ الحمدلله زکی زه بالکل ټیک ټاک یم. اچھا ما وویل چې ما خپو کې درد ده نو تا خو به سوچ کړی کنه چې شکر ده چې میډم خپو چې درد وشله. واہ ما بالکل ما دا خبر کول ما پریشر د خصه لګیا دا د خصه کپڑے چولې او دومره خبر وکړ او دا ستړکی نه کینی ولې لگا نه ما غیر نه وخت تاسو کینا اصل اور ما د ما کلی چې ما ته ټیم راګل غونډه کړه ما دوا کول درته خپل غو خپل کې درړا چې موج راځي ته کینه. اچھا دا به دوا تارا کړې و نه نه خیر به دوا ته باندې کړ پاسه ټوکی کول دا سره کړه خبر ده ما کلی چې کینه کنه خیر ته کینا څه ډېر خبر ده خپل شپ په خیر پختونخوا کې تاسو ته ورکلې وو ډېر زبردست ما سره ډېر بهترین او ډېر ډیفرنٹ سایل یو ډیش تیارو هغه د مکس سبزی دال دا ډېر ډیفرنٹ سایل کې پخېږي او د دې ډېر مزدار ټیسټ دی د دې خپل فلیور دی او تاسو کور کې خپل ټرایو کې او د دې کوم ریسپي او اکثر ګورم څنګه اختر تیر شوی دا زه اکثر کوشش کوم سبزیان او دالونه باندې راشم دا هیلث لپاره ډېر زیات مفید دي او د کې کیلریز ډېر زیات او ډېر مزدار دي او تاسو خپل ډیلی روټین مطابق لغون دي مینیو خپل لغون ته چینج کوي د صدا د تاسو هیلث حواله سم هیلث کې دغه چینجینګ راشي او هیلث هم خشي خیر اني هاو د دا هیلث کې څنګه چینجینګ راځي زکی دا غوړه وای لګ هیلث کې دا د هیلث کې دا څه چینجز راځي چې موږ صحتمند فیل کوو لا ښه فیل کوو لا سم چینجز راځي. بالکل زکی ټیسټ پوالو نه خیر هیلث حواله دا د نن اکثر تاسو کته غوخه خلو سړی لغون ډیسټرب شي معده سټمک ډیسټرب شي باغه سبزیان سره لغون معده برابر شي کیلریز لغون ډیفرنٹ کې هغه کیلریز هغه خشي د دالون سره نور دا وټامینز دي او ځکه دا غونډه خامخا چینج راځي کنه خیر اني هاو موږ راشو خپل ریسپي پسې دا نن ډیفرنٹ سال کې بخیږي اول وخت ریسپي انټروډیوس کوم تیر پر موږ پکار دی مکس دال پکار دی یو پاو هغه پکار دی 1 ټیبل سپون موږ چکن پاوډر پکار دی هاف ټی سپون موږ وایټ پیپر پکار دی سپیشلی د دې کم فلیور جوړي 15 دانې شین مرچ کې دا موږ پکار دی هاف ٹی سپون ثابت گرم مسالہ دا پکار دے ہاف ٹی سپون کرش چلی پکار دے حسب ذائقہ مال کا پکار دا اور ددے کم فلیور جوڑی گی ٹیسٹ جوڑول بارا منگلا یہ عدد اگا اور اسپیشلی جنجر پختوں کے سونو دا منگلا پکار دے اور ددے کم سالن کم گریبی دا اگلے بارا نیم سیر منگلا ٹماٹر پکار دے اور مکس سبزیاں کی یہ عدد یو پاؤ ماڑو یو پاؤ گاجر اور یو پاؤ آلو دا د مکس سبزی کې متاسو استعمالول شي او د دې کوم ګارنش لپاره ډریسینګ لپاره پودینا یو د گاجر یو د بادرنګ چکندر سپیشلی اور هغه ټیپر د دې من ګارنش کې ما اډ کړل ډیر زبردست دی ګارنش دی اور د دې کوم ټیسټ به جوړیږي ډیفرنٹ دی د ترکیب ډیر آسان دی فرست اف ال هغه انټروډیوس کوم اور ټول نه امپورټنٹ اور 100 ملی ګرام موږ کوکنګ اویل پکار دی اور اول به کوکنګ اویل موږ ګرم وکړو میډیم فلیم باندې څنګه اویل ګرم شي موږ به سون اور اوگا دا پکې چوپ بکو میډیم فلیم باندې لږ سره کوو سو پورې دا سره کېږي هغه پورې موږ به سبزیان اور دال اوبه کې ویشو به څنګه مو اوبه کې یشو هغه ټایم 2 ټیبل سپون چکن پاؤڈر حسب ذائقہ مالگا ثابت گرم مسالہ اور اسپیشلی 3 ټیبل سپون موږ کوکنګ اویل دا پکې ایډ کو اور تقریبا 10 to 15 منټس باندې موږ دا به یشو څنګه دا ویشيږي هغه نه بس موږ به شمو کوکنګ دا به اویل والو اویل کې موږ به تقریبا 15 منټ به سوته کوو به څنګه دا موږ سوته شي هغه نه بس موږ سالن گریوی به تیارې دا به د کې ایډ وکړو تقریبا 5 to 10 منټ دم باندې به کېدو څنګه دا ریډي شي هغه نه بس ګارنش وکړو هغه نه بس موږ ډیش آؤٹ وکړو بس ډیش آؤٹ تک ریسیپی کمپلیټ سلا بالکل جی کمپلیټ ختمه دکړه بالکل अच्छा जकी जो कदा रेसिपी डिस आउट हियो ने मैदा समझदार स्माइल राखी ची कार दूसरे मैदान में पता गया ग्रानो कितन को जकी जो कदा रेसिपी बा हम सरसरा रेसिपी बा हम सरसरा गुरु दे ने अलावा तासो पर मुझे प्रोग्राम के नंदर जबरदस्त खोने मेहमाना हम दी खबरों को तासो लाइव कॉल्स बा हम दाखला में तासो सर खबर तरे हम को मा स्क्रीन में तासो नंबर कई तासो कॉल कवला शो बल चिकम दा तासो नोरे मजेदार खबरें बहु को लेकिन फिलहाल अजम चिवाक शायद प्रोग्राम ची वड़ी शांत दमेना पस वापस तासो पर खिदमत की राजू न चरता बल पल मजे पर खैर पख्तूनख्वा के सिर्फ और सिर्फ मूंग सरों से
जी ګرانو کتونکو یې زه بیا تاسو ته په خیر پښتونخوا کې هر کلی وایو بس ګرانو کتونکو چای کپ شکر ادا ته ملاو شله بیکاز چای کپ جو پورې ما لاس کې نه نو ما سترګې نه کلاو کېږي پروګرام خو زه کوم ډېر اکټیو طریقې سره ډېر مزدار طریقې سره ډېر اکټیو تاسو سره خبرې ته ډېر شي خو چې کله د چای کپ راته ملاو سي ور سره چې کوم د زیرا پلس بسکټس نو ما ماغزه لږ زیات کار هم سٹارټ کیو کولاو هم شي نو بیا ما ته لګي چې اوس سحر سحر نه وختي پاسېدلې ما خپل مورنینګ شو کوم او تاسو سره لګیم کپ شپ کوم یعنی کې په خیر پښتونخوا کې تاسو سره خبرې اترې کوم ګرانو کتونکو نن موږ سره همیشه په شان مرسته کړې د زیرا پلس اینڈ بسکټس ګرانو کتونکو دغه وینا دا ده چې زیرا پلس سره هر چای چې کومه د مزاق دوباله شي او هر چای کا प्लस है जीरा प्लस और चाय ना सिर्फ चाय ना गुफ्तगू और चाय का प्लस है ज़ीरा प्लस न कल हम जैसे हर वक्ती तासो पासे और अगर है भी नाश्ते तो मूड नहीं बल्कि ज़िक्र मा खो वक्ती नाश्ते तो बिल्कुल मूड नहीं जब या ज़ीरा प्लस सर लश्कू चैस का मनो माता लग लगी लेकिन लाइट रहता लगी अगीने पास चिकला मतलब मा शो वगैरह ख़त्म सी अगीने पास जब प्रॉपर नाश्ता को खो फिलहाल अज हमेशा लाइट नाश्ता को बिकॉज ज़ीरा चिकन प्लस बिस्किट्स थी अगा बिल्कुल लाइट होंदे खस्ता करारा बिस्किट्स थी नमकीन बिस्किट्स थी नो चाय मज़ा वर सरसी नो रहम दोबारा गानों को तुमको चाय बसकू गप शप लॻो खो फ़िलहाल प्रोग्राम की मुझा यो बल द्रून मिलमाना जॉइन करियो और ज़वाइम चे अगर तासु ज़रा इंट्रोड्यूस कमा बिकॉज अगो जेकम फील्ड दा ډېر زیات چې یونیک دا موږ ته خو معلومات دی حواله سره ستا خو ډېر خلک داسې چې هغوی ته د فیلډ حوالې سره یا د سبجیکټ حوالې سره لږ کم اویرنس دی خبره کوو دا بایو ټیکنالوژي والا یا بایو چې کوم ډپارټمنټ د بایو ټیکنالوژي ډپارټمنټ هغې چې لږ ډېر کم خلکو دا هغه ته رجحاني خو نن دې وخت ما سره دې سوچ موجود دي ډاکټر نعمان سعید خټک صاحب هغه کړی د پی ایچ ډي باقاعده بایو ټیکنالوژي او که خبرو کوم رایټ نو خپل هاسپټل هم چلاو کوي جی 8 مرکز کې هاسپټل دا کوست میډیکل کمپلیکس نام سره راځي ګران کتونکو ډاکټر نعمان صاحب ته هر کلی وایو ستړي مسي ورته وایو او نن د فیلډ حواله سره او د چې کوم دا بایو ټیکنالوژي حواله سره لږ په خپل مغز هم په دغه ټاپک باندې کلاو کو سلامونه وعلیکم السلام څنګه تاسو خیریت ته ټیک ټاک تاسو خیر طبيعت مو ښه ده شکر الحمدلله فضل فرست اف ال تاسو ته موږ یو جهان مننه او تاسو ماشاءالله سحر وختي پاسېدلی او موږ سره خیر سبم تاسو سحر وختي پاسو کنه جی جی آپ روټین کې سحر وختي پاسي بس دا تاسو لپاره بیا مسله نه ځکه چې موسلی خلک هغه چې کوم وختي نه پاسي نو غوته لږ ځته مسله نه بیا روټین دا چې وختي پاسي او خپل اکټیویټیز بیا سٹارټ کی دا راته ووایه چې نعمان صاحب فرست اف آل خو تاسو بیسیکلي لکم جینو ځکه چې دا کوشچن ځکه کوم تاسو نه چې خلکو ته هم لږ پته ولګي چې دا نعمان خټک خو دا نو بیسیکلي لکم جینه تعلق لري او بل چې کوم تاسو سپیسیفیکلی دا بایو ټیکنالوژي چې کوم دا سبجیکټ دا هغه سلیکټ کړی او هغې چې پی ایچ ډي تاسو وکړه نو د دې حوالې سره مکلک تاسو ماته وایي خو اول خپلې حوالې سره راته ووایو زه بیسیکلی د کرک سره تعلق لرم او په کرک کې بیا جتان باندې منقلی نما دا تحت نصرتي متصل دی ښه جی او ما خپل ایجوکیشن خپل کلی نه کړی دی نه پس بیا زه ګومل یونیورسيټي ته لاړم هلته کې ما بایو ټیکنالوژي وکړه ښه زبردست او بایو ټیکنالوژي ما ځکه وکړه چې دې چې کوم فیوچر سکوپ دی هغه ډېر زیات دی ډېر زیات په دنیا کې نن سبا هر څه چې دی هغه ټول بایو ټیکنالوژي سایډ ته لاړل بالکل ریسرچ ته په بیولوژي کې هغه ټول مالیکولر سایډ ته لاړل بالکل او د دې وجه ما انټرست وپکې او ما په دې کې بیا خپل ام فیل وکړو کوهاټ یونیورسيټي نه او پی ایچ ډي مې کوهاټ یونیورسيټي نه وکړه دا ډېر ټف سبجیکټ نه تاسو په چې ام فیل وکړه پی ایچ ډي هم پچ وکړه نه ټف نه ډېر زیات انټرسټینګ فیلډ ده بایو ټیکنالوژي دا ملټي ډیسپلینری فیلډ ده په دې کې به ته میتھمیټکس خوایې دې کې به سټیټسټیک خوایې ځکه هوتا چې ټف تا دې کې به باټني خوایې زوالجی به خوایې هر څه به پکې وایې او کنه ملټي ډیسپلینری فیلډ دی او انټرسټینګ دی لکه ډېر زیات ځکه چې یو سیس چې ته خپله پریکټیکلي کوې په لیبارټري کې ته لګیا وې کار کوې تا ته آوټپوټ راځي هغه بیا مزه کوي اچھا موسٹلی بایو ټیکنالوژي کوم سټوډنټس یا غریبان تر شپې 10 بجې پورې هغه لیب کې بناستو موږ یونیورسيټي کې بیکاز قائد اعظم کې ما سبق پیل نو الته هم داسې د بایو ټیک غریبان به ډېر زیات اجزان په طرف پریدل او شپې لیټ نایټ پورې به دوه خپل لیب کې ناسو حالانکه موږ به 6 بجې لاړو کلاسونه لا باړو اصل کې ریسرچ بایو ټیکنالوژي ولا داسې دا کنه چې کې ټایم لاګي ټایم ټیکینګ دا ایگزیکټلی ته چې کله یو پی سی آر پروسیجر ته سیټ کوي پای کې او ته پهل اپټیمایزیشن کوي چې تو سره په کوم ټمپریچر باندې په څومره منټ کې کوم ریزلټ رسیدي سره چې کوم پوینټ باندې تو سره ښه ریزلټ راغی تو اپټیمایز ریزلټس والا ها ای کې نو غي باندې به تاسو لګي بیا مکتب بیا فردر ریسرچ پکې صحیح نو دا پی ایچ ډي خو بل هم ډیفیکلټي دی کې بیا ډیفیکلټ پی ایچ ډي خو اسیم وای چې لیونو کار ده ډېر ټف ته پی ایچ ډي نو ډاوټ کی سره په بایو ټیکنالوژي کې پی ایچ ډي کول دا ډېر ټف دی او پکې یو سیز دی نه چې تو چې راځه په یو سیز باندې وکم تو پهلا روټین کار کوي نه پس بیا مالیکولر بیسډ کار کوي پرایمر بزان ته سیټ کوي نه پس بیا ته سیکوینسینګ کوي
او سره نور داسې ټیکنیکس دي چې هغه پاکستان کې اویلیبل نه دي هغې دپاره بیا سټوډنټ چې هغه بهر ملک ته ځي او بالکل موسټلی پاکستان کې د بایوټیکنالوژي دلته کې انسټرومنټ نه دی اویلیبل سیکوینسینګ مو بهر نه کوي یو جسٹ ریل ټایم پی سی آر چې دی هغه دلته کې اویلیبل دی او ډېرې یونیورسټیانو سره هغه ښه نشته ده ایگزیکټلی مام دا ویل کنه چې دا ګومل یونیورسيټي خو ماشاءالله یو ډیر زویم ایشیا ټاپ یونیورسيټي کې راځي نو ګومل یونیورسيټي سره یا قائد اعظم سره الته خو بیا هم سټوډنټ سره فیسیلیټیز وي نو که اوورال موږ کمپیر کړو پاکستان کې یونیورسيټي کې دغه ته حواله سره سبجیکټ سره پراپر لیب شپ هر څه بندوبست پورا ده سو یونیورسټیانې چې دي هغې کې غشته د لکه اوس نسټ ډېر ښه روان ده په بایوټیکنالوژي کې او د نه علاوه نیبجي یو ښه نوم ده پاکستان لیول باندې نیبجي ډېر ښه کار کړی دی پنجاب یونیورسټي کې ښه کار روان دی داسې یواس کې ښه روان دی او زموږ کوهاټ یونیورسټي کې هم ماشاءالله لکه کې فیکلټي ممبر چې دي موسټلی هغه د قیداعظم نه راغلي دي او هغې د وجې لکه هغې هلته کې خپل محنت کړی دی او لیب یې اسټبلش کړي دي بالکل او ځینې داسې یونیورسټیانې شته دي چې هغې سره انسټرومنټ نشته خو بیا یو بل نه بیا هغه کوي او موسټلی موږ ته خپل هاسپیټل د ډېر سټوډنټ راځي هغې ته موږ ریسرچ دلته کې لکه کنډکټ کوي هغې ته فیسیلیټیز ورکوي ایون چې د بلوچستان نه ماته یو سټوډنټ راغلی وه ها زبردست هلته کې هغه پی ایچ ډي سټوډنټ و هغې خپل ریسرچ ما په هاسپیټل کې وکړو ها دا هم ښه خبره ده هغې ته فیسیلیټیز نه وي که نه موږ هاسپیټل کې پراپر لیب کې دا ټول پریکټس ماشومانو ته ورکوي جی موږ سره هر قسم فیسیلیټي موږ ایون چې موږ یونیورسټي اف هریپور سره ایم او یو شوې ده هغې څومره سټوډنټ دي هغې ته موږ دلته کې انټرنشپ ورکوي موږ سره دلته کې لکه ټول انسټرومنټ موجود دي ها اچھا نومان صاحب تا راته ووایو چې دا کوم بایوټیکنالوژي ده مطلب تاسو وایو کنه چې نن سبا د دې ډېر زیات سکوپ تا او هر چې کوم د ملک کې ډېر زیات مطلب زیاده خلک سټوډنټ چې کوم د انټرسټ هم پکې اخلي نو تاسو چې وایو چې د دې بایوټیکنالوژي خبرو کو نو فیوچر چې یا فرض کې و سټوډنټ چې کوم دغه یو سبجیکټ سلیکټ کی نو د هغه ته څه فواید دي څه ایڈوانټیجز دي او پاکستان لیول کوي توک سے پاکستان کې ګورنمنت ستته باندې د پرسدا سه ورکینګ نه دا شوا ها جابز نشته دا وتا د ډیفاین کړي نه دي جابز یاره دا کس په دې نه فارغ شي او موسټلی سټوډنټ لګیا دی هغه پی ایچ ډي را خپل سټوډنټ سبق وایي پی ایچ ډي نه پس نن سبا ډېر چې دی پوسټ ډاک کوي ریسرچ بیس په پاکستان جابز تا د نه علاوه فورنزیک کې کله کله جابز راوځي یا هاسپیټلز کې از مالیکولر بایولوژیست جبون ډېر لیمیټډ دي نور پرایویټ فورنزیک پر خدا ډېر زیات او بار دنیا کې چې کم غدي بار دنیا کې لکه د سکوپ زیات دی کنه څومره فارماسیوټیکل انډستریز دی هغه خپل پرایټول بایوټیکنالوژي ته اړوي بالکل او پاکستان کې لږ د ګورنمنت دا یو ځنه اخلي کوم او ګورنمنت ته موږ ریکوست کوي چې یاره تاسو لکه بایوټیکنالوژي ته یو پراپر غویر کوي اوورال که خبرو کو نو تاسو خپل چې کوم سبق پکې ویل د پی ایچ ډي مو کړی د هر څه په بایوټیکنالوژي کې زم که تاسو اوس دی وخت سټوډنټس ته کوم میسج ورکونه غواړي یا څه مشوره ورکونه غواړي د بایوټیکنالوژي حواله سره نو څه فواید به تاسو ورته خو چې دی دا فواید د فیوچر کې ان کیس پاکستان دا یا بهر ملک زم چې آسان الفاظو کې ورته وایي سټوډنټ پر هم دا پیغام دی چې هغه د خپل چې کله هم د ګریجویشن کمپلیټ کړي دا یو انټرنشپ ضرور کوي انټرنشپ چې دیو کې ته پته ولګي چې پریکټیکل کم انسټرومنټ تی هغه سرنګ هندل کیږي هغه باندې سرنګ کار کیږي هغه بار دنیا کې ها جبونه شته او پاکستان کې خشته ده پرایویټ سېکټر باندې ډېر جبونه دي ځکه چې څومره لیبرټیان دي په کې چې کله هم مالیکولر کار کیږي اته د بایوټیکنالوژي ضرورت دی هغه بغیر د نشي کوي صحیح او چې کار از دوی بیا د جاب ملوي او جاب اپورچونټیز پرایویټ سېکټر کې زیات دي او یس بالکل ریسرچ بیس شته دي پکې او نور داسې غشته موسټلی چې دی سټوډنټ کار زده کړي هغه فریلانسینګ کوي د دې نه ناستې هغه په امریکا کې په چاینا کې په یو کې خلکو ته خپل کوي ریسرچ تھیسیس وغیرہ کې هیلپ آوټ کوي او ډېر داسې غشته د پرایمر ډیزاینینګ کوي یو کمپنی دا په یو کې ناسته دغه ته پرایمر ډیزاینینګ کوي ته خپل پیسې ګټای شي ایزیلی صحیح او مین کار چې دا پریکټیکل ورک دی چې پریکټیکل ورک سړی سره نه هغه ایس نه دی بالکل صحیح خبر او ټیکنالوژي ټوټل پریکټیکل کار دی صحیح خبره ده اګه موږ میډیکل فیلډ خبرو کو ظاهري خبره ده خو د ډیر زیات سکوپ دی ځکه چې تاسو خبرو کړو فورنزیک ول تاسو خبرو کړو ډیفرنٹ چې کوم د بیماریان اصلي هغه چې کوم د ټیسټ پریکټیکل چیک کوونه هغه ټول چې کوم د بایوټیکنالوژي سره ریلیټډ دي دا ته تاسو رائټ نو خپل هاسپټل هم رن کوي جی ما خپل هاسپټل دی جیټ مرکز کې دی کوم سره هر قسم فیسیلیټیز دي مالیکولر لیب دی موږ سره پکې پی سی آر پکې موجود دی را سره او ان علاوه مایکروبیولوژي شولا ایم آر آی سی ټی سکین او خاص کر د تاسو لپاره چې کوم استټیک لیزر آرټیفیشل فیمیل لپاره دا کار هم سٹارټ کړی دا کار پکې شته دی تاسو ډرماټولوژیست هم جی یار قسم غشته نو پلاستیک سرجن شته دي
राइनोप्लास्टी मूंग कोई माशाल्लाह जबरदस्त जबरदस्त और हेयर ट्रांसप्लांट्स वाला हर किस्म मूंग यानी कि पूरा हर फैसिलिटी मो हॉस्पिटल की मूंग तई पूरा हॉस्पिटल यानी कि मुझे तले शू तासो रतलाई से मोस पे काम तो जिने कई वाला कार को बहुत ज्यादा दर्जी बिया मूंग तो खुशी जी तासो राशई असल से हॉस्पिटल में नूर बीमारियां नहीं हम ज्यादा खुनन से बस स्किन इश्यूज हम खल को वडी से स्किन इश्यूज ज्यादा हो मूंग आईपीडी और ओपीडी द मुलक सेपरेट खुद सरा करी दी आखा एक इलाका इंडोर पेशेंट वी के नगे त आम पब्लिक गनश्त अप्रोच नश्ता दा ओपीडी जुदा दा अगे फायदा दा दो चगा का किम पेशेंट ओपीडी तरह शगे ता हॉस्पिटल बर्न डिजीज ना की बल मुंग सफाई ख्याल सती और पल सफाई वाला कसान दी जनरल स्टाफ ते अगार टाइम लगे सफाई कवी हां ओए के या वो सब पर मुंग त सदा से गना दा जगह जे कम ऑपरेशन वशी उमन जीवी ऑपरेशन खराब शी हम त या वो सब पर दा से केस ना जाए जमुंग ऑपरेशन खराब शी हां अगे त इन्फेक्शन न कीगी इन्फेक्शन जमुंग डेरा कम दा आहो के इन्फेक्शन شنو सोशल मीडिया باندې متا سنم خلک داسې بمو ته تاسو بخپل هم به پریشان شو الله دې نو کې داسې کیسز مخه تراشي بیکاز صفائی ډیره زیاته ضروری ده او بل خلکو صحت موستلی ډاکټرانو لاس کې نو پکا د چې موږ ډاکټر چې کوم دی هغه خیال وکړي خپل پیشنټ سره ځکه چې خلک راځي نو هغه ډاکټر ته مسیحا غنی او ټول پیسې مې سین سبا خاصم ډاکټرانو هم کسایان دي پراپر نا مونږ کا تاسو چیرته غوښو کرا زموږ سره کوم ډاکټران دي هغه پیشنټ بیماری ټریټ کوي نه کې پیسې ته ګوري زبردست ته چې لکه یو اپریشن چې ته په معروف انټرنیشنل یا په بل داسې غټ هسپیټل کې کوي اب مونږ نه ډبل وي مونږ هغه 50% چارجز اخلي او مونږ سره ډاکټران چې دی هغه ټاپ والا ډاکټران دي خلیول والا ډاکټران دي ها اچھا دا ته نن سبا چې کوم دا که خبر او کما سهار وختي مرشه خبره کوله یو جرثومه چې کوم د پاکستان چې اوس دی وخت راغلی دا आई थिंक सो कि निगलेरिया प्रोनाउंस कई नो चवाई सफ़ा बो के पाता कीगी और अमेरिका न पास उस वक्त पाकिस्तान के हम यो केस मखे तरह गले दा पदे मनता सवच आया दा चिकम द जरसुमा पाकिस्तान के राला नो दा दे बस इला जर दरियाफ्त छी دې کټونو خوشته دی ال ډي اف اي پی سره دی ولا غشته دی ډایګنوستیک کټس کنه هغه د کوي او دا ډیر کم کیسونه وي دا ریئر دی کنه او نور هو چې څومره بیماریاں دي هغه علاج شته دي یا موجود وي یا بیا پکې فیوچر کې راشي او داسې کیسونه یا ریپورټ شوي نه دي کچېرته یو ریپورټ شوی وي ریئر کیس وي او داسې کامن کیسونه نشته دا ځکه چې پورا دا فرض کوي خدا نه خواسته زیات شو پاکستان کې نو دی وخت تاسو سره لګي چې دی پاکستان کې د دې حواله سره سبا طریقه ستا چې یعنی کې هغه شین روکتام پارا نه ډایګنوستیک کې دای شي او نور چې دا روکتام هدا د چې او به بیا او بل کوي صفه کوي به صفه او بس کې او پریکاشنری او به کوي مایرمنټ به کوي او نه علاوه چې کوم د ډایګنوست هغه د ټریټمنټ ته اخو واسه هته ته ټوټل میډیسن دي بهر نه راځي کینسر میډیسن ته بهر نه راځي پاکستان کې خو خپل نشته دا بالکل دا خبره او ګورنمنت چې دا ګورنمنت اکشن ډیر زر دی خلی دی بری کې لکه څومره پینډیمیک راځي هغه کې دا اکشن خلی لکه اوس کو فرض کوو کنه دا اوس کا یو کیس مخه تر غره نو پکا ته چې ګورنمنت بده من سختی سره نوټس واخلي روکدام پر خاص چې کوم د سویمینګ پولز دی یا چې کوم دا خلک بهر د اوبو کې لمبي دا غانې کوي نو پدې من لک سختی سره پابندۍ ولګي پکار د بل د سویمینګ پولز وغیرہ دی خو لکه اسه هو ډیسکریج کول پکار دی یو کامن سویمینګ پول وغیرہ ته خلک ولې ها لکه یو کس ته غد خو ځان ته د خپل سویمینګ پول غوي صفا سوترا ماحول وی کنه او مونږ خلکو کې لکه دا مسله شته د چا صفای خیال پدې کې نه ساتي او بالکل میجارټي کسان ورشي هغه څه پته لګي چې ته کم کم بیماریاں دي سکن کم بیماریاں دي ورته ایډز تا هپاتایټس تا بلش تا د بیماریاں خو بیا کیږي کنه خو بس دا چې خلک زنه فیسس سره زی زنه بلډ سره بیماریاں ټرانسمیټ کیږي او هغه کې مختلف قسم غوي پکې سړای توپ پکې واچوي یا نور هاي پدې باندې خبره کوي امپورټنت خبره ده خو چې موږ ته دی وخت کالر هم دا ظهیر بلوچ ته په کال باندې سلامونه ظهیر السلام علیکم ظهیر आवाज دجی دا ټي وی والیم لک کم کنا چې ما تخپل والیم په خپل سنو کې ظهیر जी हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम ज़हीर। क्या हाल है मैडम? मैं ठीक ठाक ज़हीर। टीवी की वॉल्यूम थोड़ी कम कर लो। जी कम कर दिया। हाँ ज़हीर पख्तून दर्जी। जी उर्दू में बात करो। उर्दू आती है, पश्तो नहीं आती है? जी नहीं। क्या बात है ज़हीर, बलोचिस्तान में हो, बलोच हो, पश्तो नहीं आती है?
बस क्या करें, मतलब शौक है, अभी तक सीखा नहीं है हमने, थोड़ा थोड़ा सीख लिया है। थोड़ा थोड़ा सीखा है, लेकिन चलो अच्छा है, बोल तो लेते हो ना, अच्छी बात है। सही, ये बताओ प्रोग्राम देख रहे हो? जी जी देख रहा हूँ। अच्छा लग रहा है? जी प्रोग्राम माशाल्लाह बहुत अच्छा है। एक सॉन्ग हमारे लिए शाहरुख का। क्या सॉन्ग लगाऊं आपके लिए? कौन सा? जी शाह फारूक का सॉन्ग। शाह फारूक। अभी तुम्हें पश्तो समझ नहीं तो तुम गाना कैसे समझोगे, जरा ये बताओ मुझे। जी अब ये जो पश्तो वाला शाह फारूक के तो गाने सारे पश्तो के होते हैं, बताओ आप कैसे समझोगे फिर? बस वो मेरा फेवरेट सिंगर है ना। उसका म्यूजिक सुन के एंजॉय करोगे? जी इसका मतलब है आपको पश्तो अच्छी लगती है और पश्तो म्यूजिक भी पसंद करते हो। चलें, थैंक यू सो मच ज़हीर, कॉल करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ज़हीर तो लगी उस परी से बहुत फरमाइश पूरा की। मुझे लगे सख्त सख्त सीरियस बीमारियां ने डिस्कस को ज़हीरा और तो गाने ना पता क्या लग दम सादा गुलदा खा सरजी मादा खबर पता कवला लग दाता सो स्विमिंग पूल चिकम दा असे हम वाकई ज पखपला हम दे खिलाफ है स्विमिंग पूल दत लग खलक कोई चीर दा हेल्थ पर डे रखा एक्टिविटी दा दे सर इंसान चिकम दा सफाई मेंटेन की सफाई मेन शायद सफाई दा خو خلک خلار شي کنه بهر د تالابو باندې مونږ په لو ډندونو کې خلک لام دي ډندونو کې تالابونو کې زه اوس برونه شوی دي دا چرته مو بو ویني دوال تا ورګړ هغه ته ورګړي ټول هغه نه بیمارانه هغه حالانکه کوغه بو چې سپیکر زی پښوګان ګرځي سم سنج ته حدود پکې سویمینګ کی دا سویمینګ پکې زم چې په دې باندې لګتا سو سختی سره ورته هدایت ورکو چې دا کار نه دی کول پکار دا هیلث پر خپل طرف نه هیلث ریلیټډ کوم غیا هم ټایم ټو ټایم ډسکس کوي او دا سيزونه جدي لکه خلکو کې خپل اویرنس پکار دی بالکل مین شا اویرنس خپل پکار شي هایجین بہت ډیر زیات خیال پکار صفائی هر طرف سے ټیچر یو خبره کوله ډیر انټرېسټینګ وا کوهاټ یونیورسيټي کې د تاسو مروت هغه چې مونږ خلک خو دا مروت مولي خندندار ته وای نه اسې تاسو کلیوال دي ډیر ښه کسته هغه دا خبره وکړه چې لکه مونږ علاقان سټوډنټ چې دي کنه هغه ډسبین ته غنا شي ګنا شي اکثر تب کتلی ډسبین به پروت دی دا به دغه چیز غورځي اوکې وی چې ورځي وی چې کور اغلا کړهغه سی وی تاسو څور ته مونږ کړهغه ورته وای کاغه کاغه اوکې فاین ار اغلا اپ ډسبین باندې کېنه سره ډسبین ګند راو باسي بهر غورځي وی چې هغه هم موږ نزد کړی دي خا کوا مالته نه چې بهر اچي ډسبین لکه مونږ خلکو کې صفای رجحان نشته ایگزیکټلی یو بل خبره هم ده کنه نومان صاحب موږ کله چې په روډ باندې روان یو کنه سس خروج کم ریپرز دي چې کوم موږ سره ټین یا سه بو بوتل زمي هغه موږ بهر او تختو حالانکه دا ډیره غلطه خبره ده وای چې کوم دا غاز پوسی ګرانو کتن کو دا هم سا اخلي دا هم ذکر کوي سا اخلي نو سيزونه چې موږ ته اولو کنه هغه ساده سه بنسي هغه چې کوم د افزایش او چې کوم دوه نشونمای هغه بند شي نو برای مهرباني کوشش کوي چې خدا غندی ما پھیلاو کوو او بل هغه یو شاپینګ بیگ سي بند کو ځان سره کېدو چې کله سي ډسټبین راشي نو کوړه کرکټ سره خلک ولي نو الته پلیز اچو خیر نومان صاحب درته وای چې په هم پښتون پلیټ فارم پتا سو خلکو ته یو خاص میسج ورکونه غواړي خاص میسج خدا دې کا زمانہ چته څه فائدہ رسی آپ په ټیکنالوژي فیلډ کې وي یا په هاسپټل فیلډ کې وي مونږ ورته تابعداري مونږ اویلیبل ورته مونږ هر قسم هغه ته ګایډلاین ورکوي شي هغه ته ټریننګ ورکوي شي فری اف کاسٹ په ورکاو فری اف کاسٹ فری اف کاسٹ ټریننګ چې دا واز فری اف کاسٹ ورکاو ما خپل چې کم ټیم کې ز سټوډنټ و ما ټریننګ اخستو مته صرف 7 ډیز پورې اپروول ملاو هغه ها یو ډي جی لیول کس باندې ما سپارښت کړو او مته چې وسوک راځي بغیر د ریفرنس راځي هغه ته انټرنشپ ز ورکاو بغیر د سفارښت دغه چې هغه مراحل ما کتلې دي او مته پته د چیرې سمره مشکله شي چې تاسو له ما تراشه او تاسو کوینه دلته کې او هغه درته ته ریفرنس راوړه او ریفرنس راوړل ډیر بس دا موږ ملک ډیر عجیبه غوښنه خبر چې ریفرنس پکاري ورته موږ سره په لیبرټي کې لکه ایټ ا ټایم 5-6 کسان موږ سره لګیاوي سپیس کمای شي او موږ چاته انکار نه کوي دا ډیره خبره ده نومان صاحب یو جهانونه پروګرام تر تک پر خوشاله سه ډیره خره ته ولګي تاسو چې کوم دا فیلډ بایو ټیکنالوژي هوي سره موږ خلکو ته ډیره انفارمیشن هم ورکړو امید لرم چې دی وخت چې ګرانو کوم دی خو به هم د انټرست لګ ډیولپ شوی ګرانو کوتن کو پروګرام جو وخت شوی یو وړې شان د میوال د مینه پس واپس راځو چرته بل کلمه صرف موږ سره اوسه
अस्सलाम वालेकुम बिया युज़ल तास्ता हर कलेवाए मा पखैर पख्तूनख्वा की युज़ल बिया तास्ता सलामून वाए मज़ा का चिचा उस टीवी स्क्रीन ऑन करे दा आगा दे लखपल स्क्रीन मा गौर सरो गुर चिमुंग तास्ता लाइव नंबर हम कारी तासो कॉल कवले से प्रोग्राम के हिसाब इस तरह सो प्लीज़ दा गाना फरमाइश मरना को ज़का ची दा बहुत रस मुझे चिकम दिया मुझे हमेशा कोशिश दा कुछ तासो पारा डॉक्टर स्कूल प्रोग्राम के इनवाइट को अगो सर खबर तरी को तासो से हाथ हवाले सरा या नो चिकम करंट इशू रवानी हेल्थ से रिलेटेड या वेदर चिकम मसले मसाइल जोड़े इंसान पर हेल्प माने अगो माने बिया मुझा डिटेल डिस्कशन को और जकीम एज यूल तासो पर खिदमत के हाजिर या तासो पर रेसिपी तैयार आई खो फिलहाल स्टूडियो के मां सरा यो डेर ज़बरदस्त गोंदे ज़मा डेरा काबिल डॉक्टर दे वक्त मौजूद दा अगो चक खबरों को मन अगो स्पेशलिटी सदा अगर खलक ची दे वक्त कम स्क्रीन गोरी अगर खलक चिकमो दे वक्त डेर टाइम वो शवा दवालिया डेर टाइम एक नहीं चला लकद वदरी का लमशवी अगर जोड़े चिकमो औलाद न की या अवता औलाद न की दिल से प्रॉब्लम्स दी या नोरे वरता हेल्थ इश्यूज दी दिल लास्ट चिकम दो माशुबान न की अगर दिलक दा प्रोग्राम हो दागा सेगमेंट डेर गौर सर गुरी बिकॉज नंदा से डॉक्टर त मुझे दावत रखड़े दा चाहे होम्योपैथिक तरीके से अगो इलाज की और डेर खे इलाज की और चा मगो न इलाज करे दा दी खबर खैर से पखला हम गवाए मां चा मगो न इलाज करे दा अल्लाह पाक गोता शिफावर करे दा गोते औलाद नेमत हम वर करे दा और अगर खलक चावल औलाद नरीना न कीगी अगम डेरा परेशान दी नोनन प्रोग्राम के अगो पारा डेर जाते खुश खबरें हम दी और डेर जम चे आसान तरीके हम तखो और बल चिकम दा उस पर नोरे खबर न को मजे का सिमा सा डॉक्टर साहब ना दा गराजा को इंट्रोड्यूस को से सरे मसी को नो ब्या बागो सा नोर गपशप हम लोग स्टूडियो के मासा देवता डॉक्टर अफशा मौजूद तराजी चाहो तो हर कली उस तरीके से अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर अफशा कैसी हैं आप? ठीक ठाक, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। ये बताएं कि आप हमेशा की तरह इतनी खूबसूरत कैसे लग सकती हैं? इतनी खूबसूरत आप लगती क्यों है, मुझे आप ये बताएं। बस ये आपका हुस्न नज़र है। नहीं, जब भी डॉक्टर अफशा से मेरी मुलाकात होती है तो हमेशा की तरह मुझे वो फ्रेश लगती हैं और खूबसूरत लगती हैं और उनका जो बात करने का अंदाज़ है मुझे वो भी बड़ा पसंद है। ये मैं उनके मुंह पे तारीफ़ नहीं करी, मैं उनकी पीठ पीछे भी बोलती रहती हूँ, यही बात की बहुत अच्छी लग रही है। अच्छा अफशा, ये जो हम बात कर रहे थे कि मतलब मोस्टली ऐसे कपल्स हैं जिनकी शादी होती है तो आपको पता है कि सीधा ही शादी के 1 साल बाद बच्चे की रट लगना शुरू हो जाती है कि बच्चा क्यों नहीं हो रहा, बच्चा। और हमारी स्पेशली पठानों में तो ये चीज़ बड़ी ज़्यादा है कि बच्चा बहुत ज़रूरी है। तो शादी के बाद बच्चा बड़ा ये होता है ना माइंड में अंडरस्टूड सी बात है कि बच्चा भी आएगा। तो समटाइम्स कुछ जो जोड़े हैं कुछ कपल है तो अल्लाह की तरफ से होता है, देर सवेर तो होती रहती है, लेकिन स्टिल एक चीज़ है कि माएँ परेशान हो जाती हैं कि जो बेचारी शादी होती है हो सकता है कुछ की तो 8-10 साल बाद बच्चे नहीं हो रहे होते, 6 साल तक कभी गैप आ जाता है। तो मैं चाहती हूँ कि उन लोग को थोड़ा सा आज हम गाइड करें अपने प्रोग्राम में, अपने सेगमेंट में। तो मुझे ये बताएं कि ऐसे जोड़ों को क्या करना चाहिए। आपसे तो हम रब्ता करेंगे, आपका क्लिनिक का जो एड्रेस भी मैं बताऊँगी वो आपसे रब्ता ज़रूर करें, बट स्टिल मैं चाहूँगी कि थोड़ा सा उनको बताएं कि इसमें क्या क्या बीमारियां हो सकती हैं। ज़रूरी नहीं कि हम ये सोच के बैठ जाएं कि जी बच्चे नहीं है तो ये अल्लाह की तरफ से तो अपना इलाज ही ना करें। बिल्कुल, इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम लेडीज़ की तरफ जाएं तो ख़वातीन में अक्सर जो है ट्यूब ब्लॉकेज आ जाती है। ओके, ठीक है, या एग ओव्यूलेशन नहीं हो रही होती, एग मैच्योर नहीं हो रहा होता प्रॉपर टाइम पे, रप्चर नहीं हो रहा होता, और उसके अलावा ओवरीज काम नहीं कर रही होती, या पीसीओएस इश्यूज होते हैं, सिस्ट बन रही होती है या फाइब्राइड बन जाती है, तो वो ट्रीटेबल चीज़ें हैं। ठीक है, लेकिन कोई भी ट्रीटमेंट करने से पहले जब आपका हार्मोनल टेस्ट होते हैं, प्रोफाइल चेक होती है, आपका डायग्नोज होना, तशखीस होना मर्ज़ की बहुत ज़रूरी है कि आपको आया प्रॉब्लम कहाँ पर है और क्या प्रॉब्लम है। यानी कि देखें, अगर आपको पीरियड्स नहीं आ रहे तो आप डायरेक्ट पीरियड आने की मेडिसिन नहीं खाएं, आप चेक करें कि आया किस वजह से नहीं आ रहे। ठीक है, तो वो रीज़न ये होती है, सम टाइम हमारी ओवरीज श्रिंक हुई होती हैं, ओवरीज में टीबी का एलिमेंट आ जाता है, या हमारी ओवरीज जो अंडा नहीं बना रही होती, पीसीओएस का इशू होता है। ओके, ठीक है, रसोलियाँ बन रही होती हैं, पॉलिकल सिस्टल ओवरीज जिन्हें कहते हैं। तो वो ये चीज़ें जब सामने आ जाती हैं तो फिर हम उसको हैंडल करते हैं या पीसीओएस को ख़त्म करते हैं, तो नेचुरली आपके पीरियड रेगुलर हो जाते हैं। और जब पीरियड रेगुलर होते हैं तो आपका ओव्यूलेशन भी होना शुरू हो जाता है,
और अल्लाह ताला आपको प्रेगनेंसी कर देता है। ये तो होगी ख़वातीन के हवाले से बात। जी, जी, जी। अब बात करते हैं मेल्स के हवाले से। तो अगर हम ख़वातीन का टेस्ट करते हैं वो बिल्कुल एक्यूरेट आती हैं, सारी चीज़ें उनकी क्लियर आती हैं। तो फिर हम मेल्स में देखते हैं कि आया सिमन्स में कोई एक्टिवेशंस कम तो नहीं है, या सिमन्स में स्पर्म्स की काउंट तो कम नहीं है, या बिल्कुल नील तो नहीं है, या आप एजोस्पर्मिया के पेशेंट तो नहीं है। तो ये सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं। अगर आप एजोस्पर्मिया के पेशेंट है या लिगोस्पर्मिया के पेशेंट है तो ये ट्रीटेबल चीज़ें हैं, जो लोगों के जहनों में ये बैठी हुई है बात कि हम कभी ठीक नहीं हो सकते या हम कभी बीमार नहीं हैं। स्पेशली ये एक्सेप्ट करना कि मेरे में कोई बीमारी नहीं है। तो ये मेल को थोड़ा सा होता है कि मेल को थोड़ा ईगो या थोड़ा सा कहते हैं कि नहीं मैं ठीक हूं, मैं शाय टेस्ट क्यों करते कराऊं। हैं। हाँ, टेस्ट क्यों कराऊं। तो टेस्ट करवाने से आप बहुत सारी बीमारियों से बच जाते हैं। बिल्कुल ऐसा। मतलब ये नहीं कि आपको अगर कोई बीमारी डायग्नोज हो जाती है तो अल्लाह ताला ने बीमारी पैदा करने से पहले उसका इलाज बिल्कुल पैदा किया है। तो मेरे 26 ईयर के एक्सपीरियंस में मैंने बहुत कॉम्प्लिकेटेड पेशेंट्स ठीक किए हैं और अल्लाह ताला ने शिफा दिया है। ऐसे ऐसे कपल ठीक हुए हैं जो 21 साल बाद प्रेग्नेंट हुए हैं। तो अल्लाह ताला ने मतलब मैं लोगों की थोड़ी प्राइवेसी होती है इसलिए मैं नाम नहीं ले सकती। तो ये बड़ा सेंसिटिव थोड़ा मेरा शोबा है। तो वरना तो लोग ही इतनी मार्केटिंग कर दें कि रश ही लग जाए उधर। लेकिन थोड़ा सेंसिटिव सा इशू है, लोग शाये करते हैं, अपनी प्रॉब्लम नहीं बताते कि हम ठीक हुए हैं उधर से, ये वो दिस दैट। लेकिन ये है कि मेल्स में या फीमेल्स में डायग्नोज हो जाता है ना जब प्रीशे की ये प्रॉब्लम है आपकी, और उसके मुताबिक फिर आपको मेडिकेशन मिलती है और कोई एक्सपीरियंस डॉक्टर जब आपको देता है तो अल्लाह ताला आपको 6 to 8 वीक में खुशखबरी दे दे। ये मैं कहना चाहूँगी अपने नाज़रीन को, थोड़ा सा मैं उसको पश्तो में ट्रांसलेट करूँगी। हाँ, लेकिन जी, जी। अफशा ये चीज़ है ना कि पहले आप सारे टेस्ट करते हैं ना। हाँ, बिल्कुल। क्योंकि अफशा ऐसी है कि वो ऐसे ही अपनी आपको दवाइयाँ नहीं पकड़ा देती कि आप ये दवाई इस्तेमाल करें आपको शिफा मिल जाएगी। ग्रानो कतन को अफशा डॉक्टर अफशा हमले सरदा खबरा जडीरा कवना गणमा गदा چې افشا وای چې کله هم چې چاول وادو شي او هغه چې کوم د اولاد نکېږي نو هغه کې چې کوم جنکې دی چې کوم خزې دی هغه کې سنا سه پرابلم کې دی شي موستلی کده موږ ګور ماهواري چې کوم موږ پرابلم یې لکه موږ چې کوم پیریډ سرکلی هغه چې کله ډیسټرب یا متاثر یا کله راځیم نه نو افشا وای د دې هم ډیر زیات ریزنز دي هغه ریزنز افشا تاسو ته ویلا او افشا دام وای چې هر بیماری چې کوم د حل او سولوشن موجود ده نو پکار د چې کله هم تاسو ډاکټر ته ځو اولاد منکېږي یا سبل مسلې نو اول टेस्ट کولا مست ځکه چې ټیسټ کوم ځای نه پس بیا بیماری تشخیص وځي چې آیا دا بیماری شته او بل چې کوم میل حضرات دي هغه سوچ کوي چې بھئی ما کې مسله ده ما اولاد نه کیږي نو دا شاکه ما کې مسله ده نو دا هم سوچ ما کوي پلیز ځکه چې ډاکټر افشا ماشاءالله تقریبا زمایم چې 26 کالونه لګیا د دې بیماری علاج کوي او نن ډیر زیاته سے جوړې دي چې غول اولاد هم شوی ده तो अफशा मैंने अपने नाज़रीन को ये बताया कि टेस्ट मस्ट है ताकि आपको बीमारी की तशखीस हो सके। बीमारी की तशखीस हो जाती है प्रीशे, और दूसरा ये कि आप फजूल दवाइयों से बच जाते हैं। देखें अब अगर हम यहाँ 3 या 4 लोग हैं तो आपकी शुगर लेवल चेक की जाए, मे बी के अभी 100 आए, मेरी 200 आए, किसी थर्ड पर्सन की 300 आए, तो डेफिनेटली हमारा बॉडी स्ट्रक्चर डिफरेंट मेडिकेशंस को वो करेगा। हालांकि हम बेसिकली तीनों शुगर पेशेंट है, लेकिन स्टेप बाय स्टेप हमारी मेडिसिन चेंज होती है, ठीक है। लेकिन ये डायग्नोज हुई कि भी इतने % शुगर है, 1%, 2%, 3%, तब जाके वो हुआ ना। तो इसलिए मेडिसिन खाने से पहले आप उस बीमारी को रिसर्च ज़रूर कर लें और गूगल बाजी से ना करें, क्योंकि हर एक का साइन ऑफ सिम्टम एंड एक्सपीरियंस अलग-अलग होता है। अब मैं अपना एक्सपीरियंस अगर गूगल पे या यूट्यूब पे डाल देती हूँ तो वो मेरा ज़ाती एक्सपीरियंस है, मेरा बॉडी टेम्परेचर है, मेरा सब कुछ है। तो आपका डॉक्टर आपको जो एडवाइस करता है वो गुड हेल्थ होती है। और स्पेशली मेल्स में जहाँ तक बात करें कि वो पहली बात वो ताकत के लिए कुछ ना कुछ खाते रहते हैं जो कि उनके किडनीज एंड लीवर को इंतहाई नुकसान देता है। जब तक वो डायग्नोज नहीं करते अपने आप को कि उनकी वीकनेस की रीज़न क्या है, अपना डाइट स्टाइल चेंज करना पड़ता है। लोगों का पाकिस्तान में, एशिया में लोगों का ये
कह लें कि कॉन्सेप्ट है, माइंडसेट है कि हम जितनी गर्म चीज़ें खाएंगे उतना हम हेल्दी रहेंगे। हाँ। नो, ये गलत है। ये गलत है। जितना आपका स्टमक जो है, दही नेचर के आप करीब रहेंगे। बिल्कुल। दही आप इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी डाइट में, ठंडा दूध आप इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके बाद आप फ्रेश जूसेस, खीरे का जूस उसमें बड़ा अच्छा है, उसमें गाजर का जूस बड़ा अच्छा है, उसमें एप्पल का डायरेक्ट जूस बड़ा अच्छा है, विदाउट मिल्क शेक, मतलब दूध के बगैर। ओके। ठीक है। और फिर मौसम में जो विटामिन सी अगर आप लेना चाहें कि ये वो, तो ये सारी चीज़ें मेल के अंदर को जाके एनर्जेटिक एंड आपको ठंडा रखती हैं। ठीक है। तो जितने आप कूल, इंटरनली कूल होते हैं, इतना आपका फिजिकली फिट होते हैं आप। तो ये थोड़ा जिस वो कढ़ाइयाँ और गरम और भुने हुए गोश्त और ऑयली चीज़ें और देसी घी वगैरह लोगों के कॉन्सेप्ट बना हुआ है एशिया में स्पेशली कि हम ये वो। और सेकेंडली ये कि देखें आप बाहर देख लें, गोरे जैसे 40 क्रॉस करते हैं वो अपने आयरन शुरू कर देते हैं। हमारी तो डाइट में आयरन, हमने टाइम टू टाइम लंच एंड डिनर में अच्छा सा खूब पेट भर के रोटी खा लेना है। हाँ। ठीक है। वो हम ये नहीं देखते कि इसमें आयरन कितना है, हाँ, इतने कैलोरीज कितने सालन हैं। रोटी अच्छे हाँ, से खा लिए, सालन दवा रोटी खा लिए। अच्छा सा हम खा लेते हैं, तो वो हमें पेट को तो फिल करता है। हाँ। लेकिन हमारी बॉडी को जो डिज़ायर है, कितने आयरन चाहिए, कितने कैलोरीज चाहिए, वो चीज़ें नहीं। तो मेल अगर अपनी डाइट पे फोकस करें ना, तो बहुत सारी चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। और सेकेंडली जब हम एजोस्पर्मिया या टेस्टोस्टेरोन लेवल की बात कर रहे हैं, तो उसमें जब आपको डायग्नोज हो जाता है कि आपका थोड़ा कम है, तो हम मेडिकेशन एंड इंजेक्शन एंड एम्प्यूल्स, बहुत सारी चीज़ें हैं होमियो में भी, आप बहुत कॉस्टली हैं, लेकिन ये है कि ट्रीटेबल तो चीज़ है ना। ट्रीटेबल भी है और उसके साइड इफेक्ट्स और उसके साइड इफेक्ट नहीं है। और मैं मतलब अपने इस फील्ड में 98% सक्सेस रिजल्ट देती हूँ। 99-100% इस वजह से नहीं कहते हैं कि शिरक में आ जाती है, लेकिन मेजॉरिटी जो है मतलब 98-99% सक्सेस रिजल्ट है। बट ये भी डिपेंड योर कंडीशन, डिपेंड योर टेस्ट, के भी आपके टेस्ट मुझे क्या कहते हैं कि आया मैं आपके लिए क्या एडवाइस करती हूँ। अच्छा, ये चीज़। अच्छा, एक और चीज़ है डॉक्टर अफशा, मैं ये भी थोड़ा सा आपसे डिस्कस करना चाहूँगी। अगर हम जाते हैं एलोपैथिक ट्रीटमेंट पे, मैंने बहुत सारी ऐसी बच्चियां देखी हैं, बहुत सारी ख़वातीन देखी जिनके बच्चे नहीं होते, तो वो डॉक्टर्स के पास जाती हैं, फिर वो कुछ इतनी ढेर सारी मेडिसिन देते हैं जिससे मैंने अक्सर बच्चियों का फिर ब्लड प्रेशर हाई होते बहुत देखा है। इसके अलावा उनको स्वेलिंग हो जाती है, बच्चा तो दूर की बात, उनकी अपनी हेल्थ कंडीशन ही तबाह बर्बाद हो जाती है। यही बहुत सारी बेसिक मेडिसिन चीज़ है, बहुत ज़्यादा मेडिसिन, और बहुत ज़्यादा जल्दी खाना शुरू कर देती है मेडिसिन के इसी चक्कर में कि हम फ़ौरन प्रेग्नेंट हो जाए। तो वो देखें, यहाँ पे मैं किसी डॉक्टर को नहीं ब्लेम करूँगी, चाहे वो एलो का है चाहे वो होमियो का है। मैं इसमें पेशेंट को थोड़ा सा कहूँगी कि पेशेंट जाके डॉक्टर के पास, या हमारे पास भी पेशेंट आते हैं तो मुझे ये पेशेंट कहते हैं डॉक्टर साहब तुसी टेस्ट छोड़ो, हाँ, मैनू डायरेक्ट दवाई दे दो। ओए होए। तो हाउ पॉसिबल के इतना सेंसिटिव इशू, यानी देखें आपको कोई बुखार नहीं है कि आपको हाथ लगा के मैं चेक कर लूँ कि भी हाँ आपको तो बुखार है, या कोई ये नहीं कि आपका हार्ट बीट थोड़ा तेज़ हुआ है आपको थोड़े आयरन दे दूँ, ये वो इस तरह। तो ये तो इंतहाई इंटरनली मामला है जो कि डिपेंड योर हार्मोन्स। एग्जैक्टली, ये बिल्कुल हार्मोन्स इश्यूज है। ये बहुत ज़रूरी टॉपिक है, इस पर मज़ीद बात करते हैं, लेकिन वक्त हुआ जाता है एक छोटी सी ब्रेक का। ब्रेक के बाद आते हैं और इस पर बात करते हैं, स्पेशली औलाद नरीना पे बात करें, क्योंकि हमारे पठानों में बड़ा है कि भाई बेटा होना चाहिए। सो ग्राना कतन को औलाद नरीना वाले सरबम खबर तरीक दी हस्ता तो इन्फॉर्मेशन हम दर कूलिश को बता सो एजुकेट को फिलहाल वक्त शवेदा यो वड़ेश अंद मेवल जतबल पलम सिर्फ और सिर्फ मुंगसरा से।
अस्सलाम वालेकुम म्यूज़िल बिया हर कली दर थवायु बिया सलामुन दर थवायु पखैर पख्तूनख्वा ग्रान कुतन को मा सरा दे वक्ता डॉक्टर अफशा मौजूद मा प्रोग्राम के दिन लवज़ की लगे दखपली अखली पखली की ग्रान कुतन को तासुल को डॉक्टर अफशा क्लिनिक हवाले सर हम इंफॉर्मेशन दर कमा ज़का डेली दास डेर खलक की चिक में जोड़े दी औता औलाद मसले दी और जेम चिक मुझे प्रोग्राम पत्रू माने चा मसला हल से या डॉक्टर अफशा पत्रू माने चाहता खुदे पक औलाद वर की या औलाद नरीना वर की नो दिन गटा खबर खूब नहीं और मुझे कोशिश दा कुछ मुझे खुद ग्रान कुतन को पारा डेर ज़्यादा कोशिश कुछ एटलीस्ट होता सम इशू सब प्रॉब्लम आ गए थे हल को दो चिकम हॉस्पिटल दग्रानो कतन को डॉक्टर अफशा वाला वो अफशा मेडिकल कॉम्प्लेक्स नूम सर द सेटेलाइट टाउन चे नेशनल मार्केट चे नुतासो वर्तले शे तासो डॉक्टर अफशा चिकम दागे सर राब्ताम कवले सो अफशा आप सोशल मीडिया पे भी है ना मतलब आपके जी बिल्कुल अफशा मेडिकल सेंटर के नाम से मेरा पेज है यूट्यूब पे भी है तो कांटेक्ट नंबर भी मेंशन होगा बिल्कुल कांटेक्ट नंबर ताकि मैं चाह रही हूं कि जितने भी मेरे इस वक्त देखने वाले हमारे नाज़रीन देख रहे हैं डॉक्टर अफशा खान आप नाम लिखें तो तब भी मेरा यूट्यूब पे आ जाता है। सही तो आपके सारे फिर वो आपसे अगर फर्ज करें कोई राब्ता करना चाहिए जिनकी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जी बिल्कुल तो जितने भी लोग हैं मतलब वो राब्ता करना चाहते हैं ज़ाहिर बात है हाँ बिल्कुल लोग परेशान होते हैं अपनी प्रॉब्लम ज़ाहिर बात है और ये इशू आजकल है भी उसकी वजह ये है ये मैं बताना भी चाहूँगी हमारी डाइट मोस्टली हमारी डाइट अब ऐसी और कुछ चीज़ों में मिलावट होती है बहुत ज़्यादा जंक फूड बहुत ज़्यादा हो गया फिर हमारी जो खाने हैं या मसाले हैं या जो हम चिकन खा रहे हैं जो भी चीज़ें मोस्टली अगर फ्रूट्स की भी बात करें तो उसको भी कोई ऐसी इंजेक्शन लगाया जाता है कि आपने फिट एंड हेल्दी रहना है ना तो आप जितने नेचर के करीब आएंगे उतने आप अच्छे रहेंगे। लेकिन अब फिर वही बात है ना कि सब्जियों को पकाने के लिए भी कुछ ऐसी चीज़ें अद्वियात का इस्तेमाल किया जाता है फ्रूट्स के लिए भी तो इसकी वजह से ना ये हार्मोनल इश्यूज बहुत ज़्यादा हो गए बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। लेकिन कुछ देखें अब डायरेक्ट ब्रायलर मुर्गी हम जो लेते हैं उससे बेहतर है अगर हम कुछ थोड़ा फ्रूट ले लेंगे तो वो थोड़ा तो बेहतर हो जाएगा ना बिल्कुल बहुत बेहतर है बहुत बेहतर हो जाएगा। दूसरी बात ये कि सब्जियों में भी इसी तरह है तो ये है कि जब हम फ्रेश एयर में रहेंगे एसी में नहीं रहेंगे बहुत ज़्यादा थोड़ा सा हम अपनी फिजिकल एक्टिविटीज ज़्यादा कर दें फिजिकली एक्टिविटीज एक्सरसाइज या वॉक कर लिया करें ये भी बेहतर है हमारे लिए बेहतर रहे तो वो ये चीज़ है विटामिन डी हम हासिल करें थोड़ा सा शाम की थोड़ी सी जाती जाती जो धूप होती है आजकल तो वैसे गर्मी है बहुत ज़्यादा लेकिन ये है कि देखें अगर नेचर से हम जो चीज़ अडॉप्ट कर सकते हैं ना वो फॉर एवर होती है बिल्कुल सारी जिंदगी के लिए आपको वो एनर्जेटिक रखती है। जो आप आर्टिफिशियल वे से जैसे आप बच्चियां हैं जो वक्ती तौर पे क्रीम में और वक्ती तौर पे वो सारी चीज़ें कर लेती हैं तो वो बीइंग द टाइम है कि आप छोड़ोगे तो फिर आप ज़ीरो हो जाओगे। तो ये चीज़ें बच्चियों को भी समझनी चाहिए। मेल्स में भी देखा जाए तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स है इसी तरह और इसी तरह जेंडर चॉइस के हवाले से भी हम अगर बात करें तो पाकिस्तान पे थोड़ा सा हाँ मुझे वो थोड़ा सा बताएं क्योंकि मोस्टली इसमें ना अगर बच्चा नहीं होता ग्रानो कतन खुदा मुझे पख्तनों के दा खबर अड़ी रजा तदा चे माशूम नहीं नो दा हमेशा इल्ज़ाम पखज़ मांदी चे दा लुरिया नेरा वाले या औलाद नरी नानिश्ता नो पदे मन लगता सुदा डॉक्टर अफशा वाला खबर लाजमी वारो चे दी कि मसला असल चे मेल ची का फीमेल ची जी। अच्छा सबसे पहले पेश है कि पाकिस्तान में वाहिद मैं इस शोबे में डॉक्टर हूँ कि जो इस में काम कर ये बीमारी तो नहीं है अल्लाह की तरफ से है लेकिन ये है कि मेल्स में जब आप देखते हैं डायग्नोज करते हैं वाई सेल्स एंड एक्स सेल्स तो मेल जो चीज़ औरत को डोनेट करेगा वो एक्सेप्ट करेगी ठीक है। तो आपके वाई सेल जब वीक होते हैं तो आपकी बेटियां बहुत ज़्यादा होती हैं ठीक है तो उसके लिए फिर आपको अपने हार्मोनल प्रोफाइल करवानी पड़ती है। जब मेरे पास कपल आते हैं जैसे वो बोलते हैं कि 3 बेटियां हैं 4 बेटियां हैं 5 बेटियां हमारी बेटा नहीं है तो फिर हम उनको बिफोर प्रेगनेंसी बुलाते हैं और उनको हम पहले कुछ हार्मोन्स के टेस्ट करवाते हैं और वो टेस्ट करवाने के बाद हम उनको फिर एडवाइस करते हैं कि आप
अगर वो टेस्ट ठीक आते हैं, मैं समझती हूँ कि ये मेरी मेडिसिन ये वाली या ये वाली या ये वाली इनको सूट करती है। प्रॉपर कोर्स होता है 6 वीक का, कोई लंबा चौड़ा नहीं है कि भाई आपको 6 महीने या साल मेडिसिन खानी पड़ेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ ओनली 6 वीक 45 डेज कुछ पर हफ्ते सिर्फ दे इलाज ठीक है। ओनली 45 डेज आपको मेडिकेशन खानी पड़ती है, हस्बैंड एंड वाइफ दोनों को। फिर हम सिलेक्टिव डेज आपको देते हैं। जब आप सिलेक्टिव डेज अवेल करते हैं मीटिंग के लिए तो इंशाल्लाह आपका कंसीव टू मेल बेबी एंड सक्सेस रिजल्ट 98% इंशाल्लाह। अच्छा, इंशाल्लाह। ये चीज़ मैं ज़रा नाज़रीन को पश्तो बताना चाहूँगा कतन को डॉक्टर अफसान चिकम ने अगर वही दी इलाज हमशता और बला खबरदार दा मोस्टली चिकम मसले दा मेल तरफ यानी सड़ी तरफ दा मसला ज़्यादा ही खजल तरफ है जैसे चाहे खपला जिन्हें चिकम अदा अगर औलाद नरीना पैदा करो से दो लासनी सूरत दा सड़ी वाली और दो दा वही चे दे इलाज हमशता और दो तकरीबन शपग हफ्ते चे दो इलाज हम वही कवले शी और बिल दे इलाज मुमकिन दा कल हम तासु मामा यू सकीरो चियारा मुझे औलाद नरीना निश्ता न दे इलाज निश्ता दा खुदे पाक करो न दी खुदे की इलाज जरूरी है ज़िक्र इलाज जो होता है ना वो सुन्नत है। आप कहते हैं ना कि ये मतलब हम इलाज नहीं कर सकते, ये प्रॉब्लम है, लेकिन इलाज सुन्नत है। बिल्कुल इलाज सुन्नत है और अच्छा मशवरा अमानत होता है। दूसरी बात ये कि मेरे पास कोई भी पेशेंट आता है तो इट्स नॉट मीन कि मैंने उसको मेडिकेशन देनी है। पहले मैं आपके हार्मोनल टेस्ट करूंगी और उसके बाद मैं आपको एडवाइस करूंगी कि आया आपको ये कोर्स सूट भी करता है या नहीं करता। अगर सूट करता है तो वेल मैं आपके साथ चलूंगी, इंशाल्लाह मैं आपको गाइडलाइन करूंगी दूंगी। लेकिन यह है कि अगर आपको सूट ही नहीं करता तो मैं स्ट्रेट अवे बता दूंगी कि आप जो एक अल्लाह माफ़ करेंगे देन तो अल्लाह की है, फर्स्ट ऑफ ऑल अल्लाह कि मैं आपका लक आपका नसीब नहीं बदल सकती, लेकिन मैं मेडिकली पॉइंट ऑफ से आपको हेल्प जरूर कर सकती हूँ, इलाज कर सकती हूँ, कोशिश कर सकती हूँ। जो मेरी इल्म है, मेरी नॉलेज है, मेरा एक्सपीरियंस है, वो मैं आपको डोनेट कर सकती हूँ। तो वो ये चीज़ है कि जब मैं हस्बैंड एंड वाइफ दोनों के टेस्ट करवाती हूँ उसी में मैं बता देती हूँ कि आपको मेरा कोर्स करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। ठीक स्ट्रेट अवे मैं बता देती हूँ। और जिन लोगों को अगर मेरा कोर्स या वो चीज़ उनकी बॉडी पे सूट नहीं करती मैं मना कर देती हूँ ताकि आप फालतू दवाइयों से बच जाएं। बिल्कुल आपको ये पता चल जाए। तो ये बड़ा सक्सेस रिजल्ट है मेरा। और पाकिस्तान में वाइज मैं ही डॉक्टर हूँ जो ये होमियो में मैं ये शोबे में काम कर रही हूँ और इतना सक्सेसफुली लेके चल रही हूँ। काफ़ी एक्सपीरियंस भी है और काफ़ी एक्सपीरियंस भी है। और मुझे मतलब इन जितना मतलब 25 ईयर्स में 26 ईयर में मैंने जो एक्सपीरियंस की है उसमें मेरा कोई 2 या 1 केस थोड़ा डिस्टर्ब है। और डेफिनेटली अब नाउज़बिल्लाह मैं खुदा तो नहीं हूँ, बिल्कुल। और इंसान है, किसी चीज़ में आपकी नीयत का भी एलिमेंट होता है। मे भी आपके नसीब में अल्लाह ताला ने वो चीज़ नहीं लिखी, तो मेरे मेजॉरिटी लोगों को प्रेगनेंसी। अच्छा आपशा एक और चीज़ है, मतलब जैसे हम कहते हैं इस तरह होता है इस तरह होता है, लेकिन अगर ऐसे भी लोग हैं ना जैसे शादीशुदा शादी होती फ़ौरन से बच्चा की रट लगाते हैं, आपके ख्याल से कितना अरसा मेल और फीमेल जो हैं जोड़ा उनको इंतज़ार करना चाहिए? साल 2 साल? मेजॉरिटी ना आपको मेडिकली पॉइंट ऑफ व्यू से 6-7 महीने बाद अपने नॉर्मल हार्मोनल टेस्ट ज़रूर करवा लेने चाहिए। अच्छा, अगर टेस्ट क्लियर आते हैं तो फिर तो आप दूध पी के सो जाएं, रिलैक्स हो जाएं, फिर रिलैक्स हो जाएं, अपना हैप्पी टाइम एंजॉय करें, ये वो ठीक है, कोई किसी प्रेशर में ना आए, ठीक है। लेकिन अगर 6-7 महीने बाद आप मतलब टेस्ट करवाते हैं और आपको डायग्नोज हो जाती है कोई प्रॉब्लम, तो फिर आप उसका ट्रीटमेंट थोड़ा ले लें, ठीक है। लेकिन साल में वैसे मेजॉरिटी मेडिकली पॉइंट ऑफ व्यू से यही कहती हूँ कि अगर किसी बच्ची को पीरियड बिल्कुल रेगुलर आ रहे हैं, मेल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो समझते हैं कि हम दोनों फिट हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं फेस कर रहे, तो साल 1.5 साल वेट कर ले, फिर उसके बाद वो डॉक्टर के पास। ये अल्लाह की देन है, ये अल्लाह की देन है, नेचुरली हो जाता है। लेकिन अगर आपको पीरियड्स का कोई इशू आ रहा है या आपको प्रीजैकुलेशन हो रही है, मेल्स में ड्रॉपिंग हो रही है, तो वो फिर उसमें जो है वो थोड़ा सा अपने ट्रीटमेंट्स हैं वो भी आफ्टर हार्मोनल टेस्ट, ठीक है, कि आप टेस्ट करवाएंगे आया प्रॉब्लम है भी या नहीं। अगर टेस्ट बिल्कुल क्लियर आते हैं और ये थोड़े बहुत प्रॉब्लम्स है तो डाइट से भी बेहतर हो सकता है। ये बात भी है। अब डाइट से बात करते हैं, आपके लिए आई थिंक सो कॉल है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम रक्षंदा, कैसी हैं आप? हेलो रक्षंदा, आपको मेरी आवाज़ आ रही है?
अस्सलाम वालेकुम। आई थिंक सो कॉल ड्रॉप हो गई है, वो इंतज़ार कर रही होंगे और हम डिस्कस कर रहे थे। अच्छा, तो अफशा ये आपने बहुत अच्छी बात की है। ग्रानो कतन को अफशा डेर मज़ेदार खबरों चे एटलीस्ट काल यो नीम काल प्लीज़ तासो वेट कवे चे दा कौन खुदे तरफ न दी खो कदे न पस क नो शी न बिया तासो खपल टेस्ट के और क टेस्ट मु क्लियरी नो रिलैक्स से डिप्रेशन त मजे अल्लाह पाक वालकार दा अल्लाह पाक इंशाल्लाह औलाद दर कई खो क इन केस प्रॉब्लम ही नो काइंडली बिया कोशिश कवे चे लाड से डॉक्टर तखपल टेस्ट मस्टो के बिया खपल इलाज स्टार्ट के। थैंक यू सो मच अफशा, आप आई हैं और इतना हमारे नाज़रीन को आपने एजुकेट किया, बहुत बहुत शुक्रिया आने के लिए। ग्रानो कतन को अफशा ज़रा बहम ब्या गप शप लगू बल प्रोग्राम के हम दावत और को फिलहाल प्रोग्राम के वास्ते दे यो बड़े शांत मेवल चतबल पल मजे सिर्फ और सिर्फ मुंगसरा से जी ग्रानो कतन को यो जलेबिया तासो त हर कलेवा यू पखैर पख्तूनख्वा के ग्रानो कतन को नन मुझे प्रोग्राम तासो सेहत हवाले सरदा तासो सेहत मुझे पाला जम अवलीन तरजी तासो सेहत त मुझे पारा और ग्रानो कतन को जकी लगिया खपली अखली पखले कई जेना जकन तंगो मज जम चैनल प्रोग्राम जी टॉपिक्स देर इंटरेस्टिंग दियो खलक चिकम दिया गडेर जा शौक सरा गुरी और स्पेशली माता तासो कला फीडबैक मिला किसी पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ना या चकला मा इर्द गिर्द चिकम सर्कल से खलक थी गडेर तारीफ के चरा परीश तासो चिकम डॉक्टर्स इनवाइट को चिकम तासो हकीम साहब सुभान अल्लाह साहब इनवाइट को ना गडेर खी मशवरी राखी और डेर खत तरीके र तखई लास्ट टाइम हकीम सुभान अल्लाह साहब डेर मजदार गोंद तासता शरबत खवलाओ चे कुर्बानी चकला को चकला दा गोखे मखतियारो खरो न वगे न पस दा शरबत उसको द मैदे प्रॉब्लम ने कीजी खो खल को अगर शरबत नो उसकले नो 10 बीमारियां दाखिल के चे खैर एनी पदे मने में खबरी को प्रोग्राम के दे वक्त मासरा हकीम सुभान अल्लाह साहब स्टूडियो की मुझे ज्वाइन करियो राजे अगे तहर के लेवायो और तरी मुसीबत तो वही और सलग नोर हम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स सर डिस्कस को सलाम नसर जी वालेकुम अस्सलाम सिंगे तासो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह तासो खैर अल्हम्दुलिल्लाह ज बिल्कुल ठीक ठाक के मां जखो पदे खबरे मता सर ब्रेकिंग खबर ओकड़ा च लास्ट टाइम तासो डेर मजदार गोंदे यो मुझे ता शरबत खवले च दा चिकम दा जोड़ के बिया उसके नो मसले बनी दरता और गो खबे डेर जरा खुरे डेर जाता सर खो चोर तासो खोड़े शो खो खल को पदे मदे हकीम साहब अमल नो करे नो पंजाब की दुनिया बीमारियां ने खतरा गले गैस्ट्रोएंटराइटिस और स्टमक बर्निंग दुनिया मसले मसाइल में खतरा आल नुजेम च दाखलक चिकम په خوراک پېږي په علاج نه پېږي पहिला نو زه خپل په دې اختر کې ما دوه ورځې لکه غوښه وخوړله مطلب لکه ماشاءالله خد دباو کې مې وخوړله او ما ځان د پاره شربت تیار کړو ما سره بوتل پروت و ما ودا زه کو چې څنګه به مې هغه به وخوړل نو لکه خلک سره کولډ ډرینک وسره اسکی یاد مطلب ما کولډ ډرینک نسکو ما بنی ما پیاده هغه نو مې دوه ګټو پسو کړو ما وی الله الله خیر صلی الله بس ټیک پښو او دوه ورځې ماشاءالله غوښه خوړله دا خډيره مې خوړله شکر الحمدلله ورپسې به مې هغه پودینه والا شربت دوه ورځې خو مو کړی ده کنه صرف لکه تاسو هم خیال ساتل ده چې مطلب دوه ورځې قرباني غوښه تاسو خوړله خضر ته ولګیدله او خلک به روټین د کنه سٹارټ کی چې دا و خوردا غسه خلک احتیاط نه کوي حالانکه ضروری ده وینا چې کوم شی زیات سي هغه نقصان ورکوي هغه کوم شی یا گوشت کا څه شی می خیر اني هاو نن چې کوم دا حکیم صاحب موږ ډیر امپورټنت ټاپک تا دا موټاپا ورته وایو غټواله ورته وایو چې نن سبا ماشومان وخت نه ول ډیر غټ یا جيبه غوندې پړسېدلی او بل چې کله ایج لشکو انسان زیاتیږي لکه فرض کو 40 پلس سینو دا خېټه میټه روزي انسان سره پړسېږي نو په دې بل خبرې کو ځکه چې خلکو دا مسلې ډیر زیات دي او سپیشلی خزه چې کله ماشوم پیدا شي نو اسم داسې به غریبانه او پړسېږي او غټ شي نو زم په دې خبرو کو چې دا موټاپا اول لکه تاسو ډیفاین کې چې موټاپا پړسېدل چې کوم یغه موټاپې ته وای یا چې کوم دا غوخه سړی باندې راشي دا موټاپا ده نه دا موټاپا اسم بیماری ده وزم که تاسو شکر نه پواچای مېډم اول د ټول مخ استادو او استادو سره پښتو ون ټیم ډېر مهرباني چې تاسو زه بیا خپل پروګرام درو وختم نو موټاپا چې کوم دا اصل کې زمون په بدن کې دا فیټ کنټینټ چې کوم دي کنه لکه چربي یا وازده چورته مونږ وایو دا زمون په د بدن یو ضروری صدا او دا لکه ډېر ضروری ده تر یو حد پورې دا د سکن د لاندې می او دا زمون مختلف ارګنز چې کوم دي دا غینم غیر چا پر صلوات الله تعالی د حفاظت د پاره دی دا پیدا کړی دا بل دا چربي چې کوم دا یا دا فیټ چې کوم دي دا زمون په بدن کې د ریزرو انرژي د پاره کار کوي هر کله چې بیا بدن ته ضرورت شي لوګي یا سنور سره غنو زدا فیټ چې کوم دا بیا رو ډیزال کیږي او دینه انرژي جوړیږي خو هر کله
چې دا چربي دا وزن په بدن کې د خپل حد نه زیات شي زیات شي دې ته موټاپه وایي. بیا دا نقصان هم کوي. دا نقصان ورکوي. بل خبردار چې تاسو زنانو خبره کړو نو دوه قسمه موټاپه کې دوه قسمونه دي. زه به وایم چې دوه قسمونه دي. یو داسې چې لکه بدن یې غټي او دا غټي او بل چې هغه داسې زور وکړي نو سخت یې کوي پهلوان غوندې کې هارډ غوندې کې هغه خو به مونږ موټاپې کې شامل کو او چې دا موټاپه هغه باندې بیا خبرې کوو چې لکه وجه څه ده د دې تکلیفونه څه جوړېږي. خو زنانو کې زیاتره چې کوم دي پړسېدلي که نه پړسېدلي سویلنګ د وینې کمی یا مطلب اندرونی څه انفیکشن نو هغه چې پړسېدلي چې داسې معمولي داسې زور ولور ډېر سافټ د هغې جدا علاج او بل چې کوم دی دا نور چې کوم ده غټه موټاپه چې کوم ده لکه زنانه وه خو اسانه ده هغه بیا آخر کې بیا علاج چې کله مونږ ښیو نو هغې کې به علاج هغې وښیو هغه انشاءالله چې 2 ورځو کې په 2 ورځو کې به داسې شي بالکل لکه د پوکاڼه نه چې هوا ووځي. حکیم صاحب دا څه وایو که دا خو دنیا ښځو مسله ده که دې علاج تاسو کوم دا خو تاسو زموږ چې 70% ښځو ټول دا ټینشن مو ختم کړی. بلا شي راځي ډېر شي راځي ول دغه شان مونږ ولا سپیشلی چې کله دا ماشوم وشي که نه جینۍ غریبه ده خېټه وپړسېږي اخ تا شاته غریبه ده وپړسېږي لاسونه خپې مو پړسېږي نو مطلب غریب هغه ټول زم چې هغه فزیک او فکر ټول تباہ برباد شي. بالکل کنه د کې دا شي ګور اخیټه لکه د وړو د تیلې په شان را بار شي دا دغه چې کوم داسې راز وړن شي عمر حالانکه کم وي داسې لکه چې بس چې زمانو چرته بوډۍ ده او یا چې هغه حالانکه 40 کالو بین هغه 40 ایرز وختکاري 40 ایرز ښکاري بالکل دا شي. او بل خبره چې دا موټاپه چې کوم ده یا غټوالی چې کوم دی د دې ډېر زیات نقصان نه پرېږدي دا په خپل یو بیماري ده. پخوا به خلکو وي یاره غټ دی غټ دی کنه لکه هغه صحتمند دی علامتو بالکل اوس چې کوم دی اوس دا بیماري ده ښه دی کې بیا لکه څنګه به پته کې چې دا موټاپه ده یا نه دې لپاره ما یو ډیټا تاسو ته زه دا ښیم ښه جي بیمه چې کوم نن سبا هر چاته پته را باډي ماس انډیکس چې خلکو سره په دې موبایلو کې اپونه یي او په هر څه کې هر چاته پته چې بیمه څومره په دې کې چې کله د بیمه د 18.5 نه لاندې مطلب لکه هایټ ویټ د هغې بیمه یې وکړه لکه یو کس وایي چې زه پته کوم چې زه مطلب موټاپه کې راځم که نه راځم مطلب دا د میډیکل ساینس چې کوم هغې کیلکولیشن دی که هغې په حساب چې هر کله بیمه یو انسان وکړله یا په موبایل کې وکړه یا په هر څه کې وکړه هغه د 18.5 نه لاندې دا کس انډر ویټ دی دا انډر ویټ دی دی به خوراکي چې دی لږ د ویټ څه شي ښه بیا که د 18.5 نه تر 25 پورې 24 پورې 25 پورې دا نارمل ویټ دی دا نارمل ویټ دی. بیا د 25 نه که 30 پورې دا بیمه دی اوور ویټ دی دا اوور ویټ دی. بیا که د 30 نه زیاته دا بیا موټاپه ده دغه بیا غټوالی د 30 نه چې راپاسه شي نو ډېرې بیا 23 نه چې پاسې بیا موټاپه ده د 30 نه او بیا دا چې د 30 نه 35 پورې شي بیا کلاس 1 کې راځي د 35 نه 40 پورې کلاس 2 کې راځي او د 40 نه چې کومه د پاسه هغه بیا کلاس 4 کې راځي کنه نو لکه دغه 3 کې راځي نو خو دې کې لکه دغه پورې چې کوم دغه انسانان لکه دا صرف ډېره لپاره ما ووي چې ځان له بیماري هر سړی خپلو کې د خپل هایټ او دغه مطابق حکیم صاحب بخښنه غواړم تاسو زه کټ کوم ځکه چې الریډي 2-3 کالرز غریبان دي هغه مو په ویټ باندې خو نو کال وکړل مسرت دی وخت کال کړل. سلامونه مسرت جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه مسرت؟ الحمدلله اکلوتی هم خو ما فون نه اټینډ کوي دو پرون ما دوره کال زکو اوه هوه زه بخښنه غواړم اصل چې که تاسو پرون کال کړی د دې بخښنه غواړم په نن خو مې واخیستله که نه اوس ریلیکس شه نن خو نه بس ګیلې خو خپلو نه کېږي که نه او بالکل نه زه بس ځکه چې تاسو فل ټایم پرون چې تاسو اپیشو والا خبره وکړه هر څه چې وکړو ما هر څه اورېدو به انسان صاحب سره هم خبره کوونی وه بس میس شو هر شی ښه بس بخښنه غواړم بس نن دی چې څومره زړې خبره وکړه نه بس نن خو شو خو دغه وي چې زه کې بھائی عید کې هم دغه بلیک سوټ اچولی و که نه کلر والا و یاره عید چې اچولی و ما خو په ده باندې شک کېږي که نه ځکه چې یوه ویډیو شیر کړې وه چې ډانس مانس کولی غوښې خوړلې نو دغه کپړې اچولې وې که نه زکي بالکل هغه شان زکي مو سره درنه پته کښ تا واقعي دغه بلیک کپړې اچولې وې نه اختر کې خیر د اختر کې بل کپڑے چولی وو او د مورنینګ شو خو جدا کپڑے د مور ډریسینګ نه ځکه ویسے مسرت چې کله عید پروګرامز وخت چې خود غریب گرین او وایټ اچولې وې ما یاد اسلې ها صحیح تاسو د وجه نه میډم تاسو د وجه نه زه دوره هغه کوم ټایم وباسم چې سیم چې ما نه میس نشي نه یو جهان باندې د مینې محبت پر خوشاله اوسې دا راته ووایه چې حکیم صاحب را سره ناست دی نن سبا د موټاپې باندې موږ خبرې اترې کوو نو څه وینه غواړې څه فیملي کې داسې کیس شته
موټاپې ولا خو نشته، خو ما صرف دا تپوس کولو چې حکیمي دوايي کې ایکسپایري ډیټ وي او که نه. ها امپورټنٹ کوېسچن ده. او جی اوکے جی تھینک یو جی مسرت کال کوونه لپاره. پاکستان زنده باد او جهان مننه. دا ویسه د کوېسچن ډېر مزدار وکړه. الوپیتھک چې کوم میډیسنز دي هغه خو یو ایکسپایري ډیټ د حکیمي دوايي والا می ډېر خپل تاسو کوم مسرت خو ځګم دا ریګولر کالر اکثر د دې تاسو پکېږي پیج باندې چې زګورم کنه پروګرامونه زګورم خپل د دې کارونه اکثر راځي. نو د دې ډېر زبردست تاسو کو پدې کې دا چلی کنه چې لکه په پنسار کې یا په هربل کې چې کوم بوټي دي نو کاغه کې جړې دا خپل لایف دی. حکیم صاحب دې جواب ورکو خو بخنه غواړم تاسو پر بل یو کال دی. سلامونه. هاي حکیم صاحب تاسو پر ډیر ټایم نه کال غریب انتظار کوله کالر تاسو بیا کال کولای شئ. سوري بخنه غواړم اکچولی حکیم صاحب چې لګیاو کنه نظر ډیر ته مه ویونه. خیر د بیا تاسو پېښور چې کوم دا کال مونږ ته راغلو تاسو بیا ټرای کو نو ایشو بیا به کال ریسیو کوم. خج حکیم صاحب پدې کې لکه یو بوټي لګنه یو بوټي مونږ واخلو داغه چې کوم جړه د کڅ داغه جړه استعمالېږي داغه خپل لایف دی. او یس د پانې خپل ایکسپایر دی. بیا د تخم خپل ایکسپایری ده او جی د ګل خپل ایکسپایری ده. بل خبردار چې همیشه لپاره کوشش دي انسان هم ایکسپایری ډیټ شته بالکل. نو د کې نه چې لکه دا جړ بوټي ډیر غزه د پیښور کې پر ما ثبوت اغست ځان له پکارو. ما ته دا خو دا غره صحیح نه دی د جړ بوټي ایکسپایری نه ما ته کم دی کې لیکل دی باقاعده شته ایکسپایری. زوړ بوټي خراب بوټي جاله په لګېدلی سورې پکې شوي پنسار نه چې کلم څه زونه اخله کجر تاسو هغه پته نه لګي چې دا پانی دی که دا ډانډ دی که دا سیدي خراب دی هغه اثر نه کوي نقصان نه کوي خو پیدا د لم نه کوي. کوشش کوي چې همیشه لپاره داسې هر بل جړی بوټي چې اخلي. حکیم سے بیا کال رہے تاسو پر اسپیشل تاسو پر کال. سلامونه. السلام علیکم. هلو आवाज درځي؟ جی څنګه تاسو आवाज درځي؟ او جی راځي आवाज راځي. خیر دی څنګه تاسو صدیق طبیعت مو ښه دی؟ شکر د تاسو دعاګانې تاسو خپل ولې تاسو ښه؟ الحمدلله. صدیق څه وینا غواړي؟ جی مونږ زمونږ یو ورور دی 18 ایج کې دی هغه چې د خوراک کانه پیله خوري نو هغه ته زړه کچه کېږي هغه واپس راپورته نه چې د دې ښه مطلب په زړه بوج شانتي نه ضرور سار ناشته کې چې روټۍ بوی لګي نو زړه مو ته کچه کېږي او داسې روټۍ خوري نو واپس راغورځي. ښه نو معده یې نه مني؟ او جی 18 سال عمر ده. او جی څه ټیسټونه ویسټونه مو کړي دي؟ نه جی ډاکټر ته مو د ښکارا کړی؟ نه جی ښه نو زه به داسې کوم دا خبر حکیم صاحب سره ډسکس کوم بیا تاسو دې حال وایو ټیک شوه؟ دا د اختر نه پس کې دا شی شوی دی. ښه غوښې به ډېرې خوړلې غوښې خو نه دي خوړلې ډېرې زیاتې؟ نه غوښه سکلې نه ده نه د سکلې همدغه افسوس ته ورته چې غوښې نه سکلې. خیر ما ته لګي صدیق نن سبا ګرمي هم ډېره زیاته ده که نه نو موسټلی زم داسې په خپله یم چې سهار ناشتې ته مې هم زړه نه کېږي ایون کې لنچ ته هم نه کېږي. کوشش کوم چې شیک وغیره کوم هغې ته مې زړه کېږي خو روټۍ ته ما زړه سم نه کېږي. تھینک یو سو مچ صدیق صاحب کال کړی و هغه هم دا ویله چې کنه تاسو دی ولا څه ورته وایو حکیم صاحب؟ اول خو به مسرت خو له جواب ورکړو هغې پوره کړو که نه چې لکه دغه د جړې بوټو چې کوم دي هغې بالکل ایکسپایري شته که په هغې باندې وخت تېر شي زاړه شي دا کار نه کوي که نقصان نه درکوي فایده در نه درکوي. همیشه لپاره کوشش کوئ چې کوم جړې بوټي تاسو ته خپل ګیر چاپېره میلاویږي راوالې په سوري وچ کې استعمالوئ. دویم د دې چې تاسو کو نو اول لکه مطلب دا خو چې لکه دی چې کله نه کنه دی چې د اختر پورې شوی دی نو باید په معده کې مسله داسې راشي نو یو خو د دې چې لکه چیک اپ وشي د زیات پخې فلحال دی هغه له داسې وکړي چې د پودینې چای دی ورله جوړه کړي. دغه یو چمچ پودینه که وچې یو کشنۍ یو چمچ کاغو سونف او نیمه چمچ نه کمه سپیرکۍ اجواین او که د دې د خوږې نه څه مسالې دي نو چینی پکې چولی شي ګوړه پکې چولی شي مصري پکې چولی شي شهد پکې چولی شي چهره ته جوړه کی دغه شی ته یو ساره مخام ورکی ان شاء الله چې الله پاک زړه به کولاو شي دا ګیس دا مطلب ګیسټریک د وجې دي سيزونه. تھینک یو سو مچ حکیم صاحب یو جهان مننه تاسو چې کله مرزه ماشاءالله ډېرې ښې ټوټکې مرته خوي طریقې مرته خوي او چې کوم ګرنګتون کې ته غوته ډېرې فائدې حاصل کیږي نو بیا هم تکلیف تر کو تاسو په ټینشن نه غو تکلیف ورکونه موږ کار دا خیر نه یو ګرنګتون کو زکی ول ریسیپي هم کمپلیټ شو ډیش اوټ کړه ریسیپي زکیم ډېر خوشاله چې ما کار وکړم ما میدان فتح کړی دا نو زګر سه خاني غخونه ما باسه باندې داخله دي دا وګوري
हाँ ग्रानो कतन को फिलहाल चिकम द प्रोग्राम टाइम हम तकरीबन ख़त्म इसलिए इंशाल्लाह सर बस बाबिया मुलाकात को नवे रेसिपी सरा नवे मलगुरो सरा नवे चिकम द मिलवानो सरा दिन लवट नवे टॉपिक सरा नो कॉल पर हम खबर को फिलहाल हम तरा की इजाज़त अल्लाह हाफिज़ पाकिस्तान जिंदाबाद।